पुलिस शहदा के अहले खाना के लिए 2 नौकरियां, बेवा को उम्र भर तनख्वाह देने का ऐलान। सिंध असेंबली में शहदाए पुलिस को खिराज अकीदत की करारदाद। वजीर दाखिला सिंध ज़ियाउल अंजार कोरंगी पुलिस की कारकर्दगी से भी खुश। IG से बात करके पुलिस टीम के लिए इनाम का वादा भी किया। मोटर व्हीकल तरमीमी बिल भी पेश किया। ऐवान ने बिल की मरहलावार मंजूरी देकर स्टैंडिंग कमेटी के सुपुर्द कर दिया। MQM के शारिक जमाल का भी महकमा पुलिस को खिराज तहसीन। सिंध पुलिस के शोहदा को खिराज अकीदत, कुर्बानियों को सलाम। वज़ीर आला DG रेंजर्स IG सिंध की शिरकत। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब, डिप्टी स्पीकर एंथनी नवीद, सूबाई असम्बली वज़रा की शिरकत। शहीद अफसरान और एहलकारों के अहल खाना की शिरकत। पुलिस के दस्ते ने वज़ीर आला मुराद अली शाह को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। मारूफ गुलकार आसिम अजहर ने भी तकरीब में परफॉर्म किया। सिक्योरिटी फीचर वाली नंबर प्लेट लगाने की तारीख में 31 अक्टूबर तक तौसी। सेफ सिटी प्रोजेक्ट के तहत नंबर प्लेट अपडेट करने की मुहिम तेज कर दी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो को सूबाई वजीर मुकेश चावला की ब्रीफिंग। 7 अरब रुपए की रिकॉर्ड मालियत की मनशियात जब्त करने का भी बताया। कहा जदीद नंबर प्लेटों से सिक्योरिटी सूरत हाल बेहतर, जराइम में कमी होगी। कराची में मानसून का छठा स्पेल। शहर कायद के मुख्तलिफ इलाकों में वक्फे वक्फे से बारिश। सदर, कयूमाबाद, क्लिफ्टन, डिफेंस, बलोच कॉलोनी और अतराफ में बादल बरस पड़े। समुद्री हवाएं बहाल, मौसम खुशगवार, गर्मी के सताए चेहरे खिल उठे। कराची वालों के लिए बड़ी खुशखबरी। अहम शहराओं की स्ट्रीट लाइट सोलर सिस्टम पर मुंतकिल होंगी। तर्जुमान बल्दिया उस्मा दानियाल अली शान का कहना है चीन से लाइट्स खरीद ली गई। शाहराह फैसल, मेरीन ड्राइव, शाहराह ईरान की स्ट्रीट लाइट्स को सोलर सिस्टम पर मुंतकिल करेंगे। मंसूबे को 30 सितंबर तक मुकम्मल कर लिया जाएगा। खातून ने ताला निगल लिया। लियारी जनरल अस्पताल के डॉक्टर्स ने बचा लिया। बगैर ऑपरेशन किए मरीजा के पेट से ताला निकाल लिया। खातून की सर्जरी के बगैर लैप्रोस्कोपी के जरिए ताला निकाला गया। धावीजी सब स्टेशन और ग्रिड स्टेशन पर मरम्मती काम मुकम्मल। बिजली के साथ मुतासरा इलाकों में पानी की सप्लाई भी बहाल। दिन भर शहर को 100 मिलियन गैलन पानी की कमी का सामना रहा। लांधी, कोरंगी, शाह फैसल, बिन कासिम के इलाके मुतासर हुए। DHA और नॉर्थ नाजमाबाद में भी पानी की कमी रही। पुलिस में मौजूद काली भेड़ों के खिलाफ एक्शन। तफ्तीशी एहलकार भी मुअत्तल होने लगे। DIG ईस्ट का 7 अफसरान को मुअत्तल करने का हुक्म। इंस्पेक्टर दिलबर खान, इंस्पेक्टर मंजर हुसैन और इंस्पेक्टर मुमताज को मुअत्तल किया गया। इंस्पेक्टर जफर, सब इंस्पेक्टर अकरम, सब इंस्पेक्टर नसीम और ASI अब्दुल कुद्दूस। ये जो इवेंट्स हो रहे हैं जश्न आज़ादी के और मार्का हक के, ये हुकूमत सिंध के इवेंट्स नहीं हैं, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इवेंट्स नहीं हैं, ये इस कौम के और इस मुल्क के इवेंट्स हैं। और तमाम सियासी जमातों को, उनकी क़यादत को, उनके कारकुनों को इन तमाम इवेंट्स में शिरकत करके एक अच्छा मैसेज दुनिया को देना चाहिए। हमने अपने लोगों को, जो पीपल्स पार्टी के अहदेदार हैं, कारकुनों को सख्ती से मना किया है कि किसी इवेंट में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के झंडे के साथ आप नहीं आएंगे। झंडा होगा तो सिर्फ पाकिस्तान का होगा, ताकि हम अपने आप को तकसीम न कर सकें। आज़ादी के साथ भारत के खिलाफ जीत की दोहरी खुशी। पीपल्स पार्टी की जश्न आज़ादी शायान शान तरीके से मनाने की तैयारियां। नेशनल बैंक स्टेडियम में 13 अगस्त की रात खुशियों का मेला सजेगा। वज़ीर बल्दियात सिंध सईद गनी का स्टेडियम का दौरा, इंतजामात का जायजा लिया। बोले शहरी पीपल्स पार्टी का नहीं, पाकिस्तान का परचम साथ लाएं। सदर आर्ट्स काउंसिल अहमद शाह बोले स्टेडियम में तारीख का सबसे बड़ा जश्न होगा। आतिफ असलम, सजाद अली, हदीका कयानी, तलहा अंजुम आवाज का जादू जगाएंगे। गवर्नर हाउस में जश्न आज़ादी मार्का हक का जश्न। राव यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज, जिन्ना सिंध मेडिकल यूनिवर्सिटी और IT मार्की के तलबा की शिरकत। शजरकारी मुहिम के तहत पौधे भी लगाए गए। मुख्तलिफ ममालिक के काउंसिल जनरल्स की शिरकत। गवर्नर के हमरा परचम कुशाई की। अब्बासी शहीद अस्पताल में सहूलियात बढ़ाने का मिशन। नए ब्लॉक का काम 15 अक्टूबर तक मुकम्मल कर लिया जाएगा। मेयर कराची ने अस्पताल में जारी कामों की वीडियो सोशल मीडिया पर शेयर कर दी। कहा शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने अब्बासी शहीद अस्पताल की बुनियाद रखी थी। अस्पताल को जदीद सहूलियात से आरास्ता किया जा रहा है। हर
تنقید میں ہماری کوشش ہوتی ہے کہ پولیس کو تنقید کریں، لیکن کوئی سوچ یہ نہیں رہا ہوتا کہ وہ پولیس کا جوان اپنی جان ہتھیلی پہ لے کر آپ کی حفاظت کے لیے، آپ کے تحفظ کے لیے دن و رات محنت کر رہا ہوتا ہے، کوشش کر رہا ہوتا ہے. ان کے دلوں پہ کیا گزرتی ہے جب ہم پولیس پہ بیٹھ کے تنقید کر رہے ہوتے ہیں. سندھ کی پولیس پاکستان کی بہترین اور سب سے زیادہ تربیت یافتہ پولیس ہے. سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کا پولیس کے شہداء کو سلام. کہا پولیس کو ہمیشہ تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے. پولیس نے قربانیاں دے کر امن قائم کیا. سندھ کی پولیس ملک کی سب سے تربیت یافتہ فورس ہے. سندھ میں پولیس کا کردار مثالی رہا. امید نہیں تھی کوئی کہ کچھ ایسا ہو سکتا ہے. بس وہ نکلے گھر سے، اس کے وہاں پہنچنے کے 10 منٹ بعد پھر وہاں سے خبر ملی ہے کہ کچھ ایمبیسی پہ حملہ ہوا ہے. شروع میں تو ان کی بہت کمی محسوس ہوئی، لیکن بعد میں بہت خوشی ہوئی. اتنا فخر محسوس ہوتا ہے، بہت اچھا محسوس کرتے ہیں کہ ان کی جگہ دونوں بھائی پولیس میں چلے گئے. شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے. سندھ پولیس کا شہداء کو سلام. ASI اشرف داؤد، اہلکار غلام محمد سمرو، سب انسپکٹر رحیم خان کو خراج عقیدت. شہید اہلکاروں کے اہل خانہ کے حوصلے بلند، مزید قربانیاں دینے کا بھی عزم دہرایا. SSP سٹی اور سینٹرل کی شہداء کی فیملی سے ملاقات، تحائف تقسیم کیے. ان کے بیٹے ہیں، انہوں نے بتایا ہے کہ انہوں نے بھی شہید کوٹا میں اپلائی کر دیا ہے. تو یہ ہمارے لیے بڑی خوشائن بات ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہماری جو فورس ہے وہ شہیدوں کی فورس ہے، اور ان کی جو اولاد ہے شہیدوں کی، ان کا سب سے پہلا حق ہے. تو ان کی جو ہم انشاءاللہ ان کو لک آفٹر کریں گے، اور یہ بھی پولیس ڈپارٹمنٹ جوائن کریں گے. FIA کی گل پلازا امیجنا روڈ پر کارروائی. غیر قانونی کرنسی ایکسچینج میں ملوث ملزم گرفتار. ملزم مرسلین کے قبضے سے 37,000 امریکی ڈالر برآمد. پاکستانی مالیت 1 کروڑ سے زائد. مقدمہ درج، تحقیقات جاری. دیگر ملزموں کی گرفتاری کے لیے چھاپے. خواجہ شمس الاسلام قتل کیس کی تحقیقات کے لیے مشترکہ کمیٹی قائم. کمیٹی میں سندھ ہائی کورٹ بار اور سندھ پولیس اور پروسیکیوشن کے نمائندے شامل. صدر بار سرفراز علی میتلو، راہب لاکھو، نائب صدر مرزا سرفراز احمد، وسیم سیف کوسو شامل. DIG ساؤتھ اسد رضا، SSP ساؤتھ محظور علی، SP انویسٹیگیشن علی حسن، اسد اللہ میتلو شامل. شادمان نالے میں موٹر سائیکل گرنے سے خاتون اور 2 ماہ کے بچے کی ہلاکت. عدالت کا KMC اور DMC کو 99 لاکھ روپے ہرجانہ ادا کرنے کا حکم. عدالتی ریمارکس میں کہا گیا KMC اور DMC فرائض کی انجام دہی میں ناکام رہے. شہریوں کا تحفظ یقینی بنایا جائے. ڈیفنس فیز 5 کی لڑکی کا تبدیلی مذہب اور پسند کی شادی کا کیس. سپریم کورٹ کراچی رجسٹری نے لڑکی کو 7 اگست کو پیش کرنے کا حکم دے دیا. چیف جسٹس آف پاکستان نے ریمارکس دیے. ریکارڈ کے مطابق بچی نے مرضی سے شادی کی، جبری شادی ہوئی تو کارروائی کریں گے. پڑھے گا سندھ، بڑھے گا سندھ. جدید تعلیمی طریقہ کار کو پرائمری اسکولوں میں شروع کرنے کا اعلان. محکمہ تعلیم نے STEM پروگرام کے تحت اسکولوں کی رجسٹریشن کے لیے احکامات جاری کر دیے. عملی سائنسی سرگرمیوں کو فروغ دیا جائے گا. سب سے بڑی معذوری ہے غلامی کو قبول کرنا. اس میں بھی محسوس کرنے کی صلاحیت ہے، وہ معذور نہیں ہے. کراچی میں ہم 3 یونیورسٹیاں لا چکے ہیں. شہر چلتا ہے تو یہ ملک پلتا ہے، اور یہ جامع کراچی اس شہر کا مرکز ہے. غلامی کو تسلیم کرنا سب سے بڑی معذوری ہے. وفاقی وزیر تعلیم ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی نے واضح کیا، جو محسوس کر سکتا ہے وہ معذور نہیں. 3 جامعات کراچی میں آ چکی ہیں. کراچی چلتا ہے تو ملک چلتا ہے. خلیجی ممالک کے لیے سستے اور محفوظ سفر کی شروعات. وزارت بحری امور نے فیری سروس لائسنس کی منظوری دے دی. سی کیپرز کو ایران اور خلیجی ممالک کے لیے فیری لائسنس کی منظوری دی گئی. وفاقی وزیر جنید انوار کا کہنا تھا کہ فیری سروس سے زائرین اور مزدوروں کو سستا سفر میسر ہوگا. کراچی اور گوادر سے فیری سروس کا آغاز ہوگا. پاکستان کی سمندری معیشت کو فروغ ملے گا. روزگار کے لیے بیرون ملک جانے والے پاکستانیوں کی مشکلات بڑھ گئیں. ویزا، ٹیسٹنگ اور بایو میٹرک مسائل بڑی رکاوٹ قرار. نائب چیئرمین پاکستان اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹرز ایسوسی ایشن عدنان پراچا کا مسائل فوری حل کرانے کا مطالبہ.
आगा खान यूनिवर्सिटी और ऑक्सफोर्ड पॉलिसी मैनेजमेंट के इश्तराक से तालीमी पॉलिसी पर गोल मेज कॉन्फ्रेंस, तालीमी इस्लाहात और बेहतरी के मौज़ूआत पर गुफ्तगू। बरतानवी डिप्टी हेड ऑफ मिशन समेत माहिरीन तालीम की पैनल डिस्कशन में शिरकत। साबिक निगरान वज़ीर तालीम राना हुसैन ने तालीमी शोबे में बेहतरी के लिए तजावीज़ पेश की। रूस में मुफ्त तालीम बेहतर नताइज पर माहाना जेब खर्च में मिलेगा। रूस की जामियात पाकिस्तान के ज़हीन तलबा पर मेहरबान, स्कॉलरशिप्स का ऐलान। स्कॉलरशिप में तमाम ट्यूशन अखराजात और रूसी जुबान का कोर्स शामिल। रजिस्ट्रेशन का अमल सितंबर से वेबसाइट पर खोला जाएगा। शाहीनों ने तीसरे टी20 में काली आंधी को हरा दिया। सीरीज 2-1 से पाकिस्तान ने अपने नाम कर ली। 190 रन के हदफ के ताकुब में वेस्ट इंडीज की टीम 176 रन बना सकी। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी की कौमी टीम को मुबारकबाद। और कौमी क्रिकेट टीम को बड़ा धचका, जारे मिजाज बैटर फखर जमान हैमस्ट्रिंग इंजरी का शिकार हो गए। वेस्ट इंडीज के खिलाफ वनडे सीरीज से बाहर। फखर जमान फौरी तौर पर वतन वापस आकर नेशनल क्रिकेट एकेडमी में रिहैब करेंगे।